सुन लेंगे बाद में वीडियो, कोई इशू नहीं। ऐसे सर एक पीडीएफ दिए थे क्या सर? इसका पीडीएफ दिया हूं, लेकिन वो जो है फाइनल नहीं है। फाइनल में 4-5 यूनिट के पीडीएफ दूंगा, फिर कॉपी निकालिएगा, प्रिंट आउट करवाइएगा, इससे मत करवाइएगा। सर यूनिट 8 नहीं पढ़ाएंगे? आज ये पढ़ लेते हैं, खत्म कर लेते हैं, उसके बाद आप लोग जैसा कहेंगे आपके हिसाब से फिर वो पढ़ाएंगे, ठीक है? आज हाफिज इब्राहिम और ये जो शेर है इसको खत्म कर लेते हैं। चलें, हाफिज इब्राहिम का जो लक़ब है, इसका लक़ब बहुत मशहूर है, वो है ये शायरुन नील, ठीक है? शायरुन नील किसका लक़ब है? हाफिज इब्राहिम का। ये आप इस पीडीएफ में नहीं मिलेगा, थोड़ा सा ये कट गया था तो दूसरी जगह है, तो मैं आपको दे दूंगा जब फाइनल पीडीएफ बनाऊंगा। तो अगर ये सवाल आ जाए कि मा हुआ लक़ब हाफिज इब्राहिम, मन हुआ शायर अल्लज़ी युरफ़ु बि लक़ब हाफिज इब्राहिम, वो कौन से शायर हैं जो कि हाफिज इब्राहिम के लक़ब से जाने जाते हैं? तो आप बताएंगे हाफिज इब्राहिम। सॉरी, शायरुन नील के लक़ब से जाने जाते हैं, तो आप बताएंगे हाफिज इब्राहिम। एक चीज। दूसरी चीज है कि हाफिज इब्राहिम जो हैं, पैदा जो हुए थे वो कश्ती पे पैदा हुए थे, ठीक है? असल में कश्ती आकर के नील के दरियाए नील जो है, नहर नील, उसके किनारे पे लगी थी, दैरूर शहर के सामने ही, तो वहीं पे वो पैदा हुए थे। अब सवाल यह आएगा कि शाइरुन वुलिद फी सफीनतिन कानत तरसु अला शाति नीली अमामा बल्दति दैरूर फमन हुआ। एक शायर हैं जो कि एक कश्ती में पैदा हुए और वो कश्ती आकर के नील के किनारे लगी थी, दैरूर शहर के सामने, तो आप बताएंगे हाफिज इब्राहिम। एक चीज। और दूसरी चीज ये कि हाफिज इब्राहिम की जो माँ थी, ये तुर्की थी माँ, ठीक है? और इसके बाप मिस्री थी। अब सवाल ये आएगा कि मन हुआ शायर अल्लज़ी वुलिद मिन उम्मिन तुर्किय्या व अबिन मिस्री, वो कौन से शायर हैं जो कि एक तुर्की माँ से और मिस्री बाप से पैदा हुए? उसके बाप मिस्री था और माँ तुर्की थी। और इसका जो बाप था, इसका बाप वो था, मुहंदिस था, ठीक है? वो और पैदा कब हुए हाफिज इब्राहिम? और देखिए, मॉडर्न शुआरा में इनकी तारीख वफात, तारीख पैदाइश पे जरूर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि मॉडर्न शुआरा में डायरेक्ट ये तारीख वफात पूछ लिया जाता है। तो ये जो पैदा हुए हैं 1871 में, 1871, 1871 में, ओके? और ख़ास बात यह है कि हाफिज इब्राहिम जो हैं, ये जब 4 साल के थे, 4 साल के थे तो इनके अब्बू का इंतकाल हो गया। 4 साल ही की उम्र में इनके अब्बू का इंतकाल हो गया। और जब 4 साल की उम्र में इनके अब्बू का इंतकाल हो गया, तो हुआ ये कि इनकी माँ जो थी, इनको लेकर के इनके मामू के पास काहिरा आ गई अपने उनके मामू जो थे वो थे मुलाजिम थे, मतलब किसी जॉब में थे, तो वहीं आ गई लेकर के। फिर जो है हाफिज इब्राहिम ने वहीं पे तालीम उलीम हासिल कर दी, और तालीम हासिल करने के बाद उन्होंने देखा कि मामू जो है मेरा सारा खर्चा चला रहे हैं, तो फिर उन्होंने वो लॉ करने के लिए सोचा। फफक्करा फिल मुहम्मदी, लॉ करने के लिए सोचा, ठीक है? लेकिन लॉ करने के लिए इंसान को चर्ब ज़बान होना चाहिए। कानून यानी कि वकील बनने के लिए इंसान को चर्ब ज़बान होना चाहिए, और वो जो है उसके अंदर चर्ब ज़बानी नहीं थी, जिसकी वजह से उनको इस पेशे में, वकालत के पेशे में कामयाबी नहीं मिली। जब कामयाबी नहीं मिली तो फिर हुआ ये कि फिर इन्होंने अस्करी ज़िंदगी अख्तियार कर लिया, यानी कि फ़ौज में ज्वाइन करना सोचा। तो इन्होंने फ़ौजी कॉलेज में एडमिशन लिया इन्होंने, ठीक है? फ़ौजी कॉलेज में एडमिशन लिया 1888 में, और 1891 में वो एक फ़ौजी अफसर बन करके निकले, ठीक है? 1888 में इन्होंने फ़ौजी कॉलेज में एडमिशन लिया। अब सवाल यहाँ पे आ सकता है, ये क्योंकि उनकी ज़िंदगी का बहुत अहम मोड़ है। एक मिनट, जी, तो
ये जो पैदा हुए थे, ये पैदा कहाँ हुए थे? पैदा हुए थे ये एडमिशन लिया इन्होंने अल मदरसतुल हरबिया में, यानी कि फौजी कॉलेज में। तो अब सवाल यह है कब एडमिशन लिया था इन्होंने फौजी कॉलेज में, हर तरफ से थक थका करके? तो ये 1888 में जब थक गए तो फौजी कॉलेज में एडमिशन लिया, और 1891 में एक फौजी अफसर बन करके निकले, वो फौज बन करके निकले। गोया के 88 से 91 3 साल पढ़े उन्होंने, चौथे साल में वो एकदम से डिग्री हासिल कर ली उन्होंने। और फिर उसके बाद इन्होंने पुलिस में भी काम किया, ठीक है। और फिर 1896 में इनको सूडान भेजा गया था किसी जंग में, ठीक है, लेकिन फिर वहां से इनको लौटा दिया गया था। इसको जो है किसी फौजी ऑफिसर के साथ इसकी नहीं बनी, तो फिर इनके लिए फैसला हुआ कि इनको लौटा दो। फिर उसके बाद हुआ ये कि ये एकदम से जिंदगी गुजारने लगे, और इनकी जिंदगी के दिन जो है बहुत अच्छे नहीं थे, ठीक है। और शायरी वगैरह करने लगे, और उसमें अपनी जिंदगी की सारी जो है गम और दर्द बयान कर रहे थे। और बयान कर ही रहे थे कि फिर उनको जो है अचानक सा इनको एक जॉब मिला जो बहुत ही अहम जॉब है। वो ये कि उस वक्त का जो वो था वजीर तालीम, वजीर तालीम, उसका नाम शायद हशमत बादशाह है, हशमत बादशाह है, दूसरी किताबों में, हन्ना फाखुरी में नहीं दिया है। उन्होंने जो है वजीर तालीम ने इसको एक जॉब दिया ये कि दारुल कुतुब अल मिस्रिया में जो एक डिपार्टमेंट था, अदबी जो लिटरेरी डिपार्टमेंट था, उसका इनको रईस बना दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पे सवाल यह आएगा कि किसने इसको दारुल कुतुब, किसने हाफिज इब्राहिम को दारुल कुतुब अल मिस्रिया में अरबी डिपार्टमेंट का हेड बनाया था? तो वजीरुल मारिफ ने, यानी कि वजीर तालीम जो उस वक्त तक थे, उसका नाम उसमें अहमद हसन ज़ियाद में हशमत नाम आता है, हशमत। ओके, फिर उसके बाद जो है वो वहीं रहे, रहते रहते ये उनकी ज़िंदगी के अयाम थे। और फिर उनकी वफ़ात 1936 में उनकी वफ़ात हो गई। 1936 में 1932 में 1932 में उनकी वफ़ात हो गई। अब ये भी चीज़ है जो याद रखिएगा, इसकी वफ़ात कब हुई? 1932 में हुई। देखिए, अब एक शायर हैं, उनकी पूरी 20-20, 25-25, 10-10 पेज पे सारी ज़िंदगी को पढ़ लीजिए, लेकिन निचोड़ निकालिए तो उसको 7-8-10 पॉइंट में आप निकाल सकते हैं, जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े अहम होते हैं। तो उनकी ये सारी चीज़ें अहम हैं जो मैंने बताया आपको। अब चलते हैं इनकी और दूसरी चीज़ों के बारे में जो बहुत ही अहम है। हाफिज इब्राहिम की बात करें तो इनके जो दीवान है ना, इनके दीवान इन्होंने 3 जिल्दों में छपाया था, ठीक है, 3 जिल्दों में छपाया था उन्होंने अपने ज़माने में। लेकिन हुआ ये कि लेकिन अभी जो इनके दीवान हैं सिर्फ 2 जिल्दों में हैं। अब जो दीवान है, खुद हाफिज इब्राहिम ने जो दीवान छपाया था इन्होंने, वो 3 जिल्दों में थे, लेकिन बाद में अभी जो दीवान मौजूद है वो 2 जिल्दों में है, जिसपे के काम इन दोनों ने किया। अहमद ज़ैन इब्राहिम अल अबियारी ने काम करके उन दोनों पे 2 जिल्दों में उन्होंने छापा है। और इनके दीवान में जो जो चीज़ें हैं वो हैं मदाइह और तहानी, अहाजी, इख्वानियात, वसफियात, खमरियात और गज़ल, इज्तिमाइयात, ये सारी चीज़ें हैं। और दूसरी जिल्दों में सियासियात, शक्वा और मरासी हैं। ये चीज़ अहम है, वो आप याद रखेंगे, हालांकि ये भी बहुत डीपली है। ओके, चलिए मैं सेंड कर दूंगा, ऑफ कोर्स मेरे पास है, कर दूंगा। वैसे आपको हन्ना फाखुरी नेट पे भी मिल जाएगी, लेकिन मेरे पास है, मैं ग्रुप में भेज दूंगा। हाँ, तो हाफिज इब्राहिम के जो दीवान हैं कितनी जिल्दों में हैं? तो 2 जिल्दों में हैं।
اور کن لوگوں نے اس پہ کام کر کے چھاپا ہے؟ تو یہ احمد زین ابراہیم ابیاری، دو لوگ، احمد زین ابراہیم ابیاری۔ یہ جو دو جلدوں میں ہیں ان میں سے پہلے جلد میں کون کون سی چیزیں ہیں اور دوسری جلدوں میں کون کون سی چیزیں ہیں؟ تو یاد رکھیے کہ جو دوسری جلد ہے اس کے دیوان کی، اس میں سیاسیات، شکوہ، شکایت اور مرثیے سے ریلیٹڈ شعر ہیں، جبکہ ان کے پہلے جلدوں میں جو اشعار ہیں وہ اس میں مدائع بھی ہیں اور ایک دوسرے کو مبارکباد، تہانی، مبارکبادی بھی ہیں اور ہجو بھی ہے، اخوانیات یعنی کہ اپنے دوستوں پہ جو لکھتے ہیں، اور وصف نگاری بھی ہے، اور اسی میں خمریات بھی ہے، غزل بھی ہے، اور اجتماعی یعنی کہ سوشل چیزیں بھی ہیں پہلی جلدوں میں۔ خیر یہ چیزیں دھیان رکھیں گے۔ اور دوسری بک اس کی ہے لیالی ستح، جو بہت ہی اہم ہے۔ لیالی ستح کیا ہے؟ لیالی ستح جو ہے انہوں نے یہ ایک کہہ سکتے ہیں، اس میں انہوں نے اپنے آراء لکھے ہیں جو کہ ایک مقالہ کہہ سکتے ہیں، یا یہ کہ اس کو بول سکتے ہیں وہ مقامہ ٹائپ کا، ٹھیک ہے۔ انہوں نے مقامہ ٹائپ کا لیالی ستح، نثر کی کتاب ہے لیالی ستح، کس کی ہے؟ حافظ ابراہیم کی۔ اس میں کیا ہے؟ اس میں اجتماعی سوشل چیزیں ہیں اور انہوں نے معاشرے پہ نقد کیا ہے لیالی ستح میں۔ اور اس کی ایک اہم کتاب جو بہت اہم ہے البعثاء ہے۔ البعثاء جو ہے انہوں نے ترجمہ کیا ہے، ایک فکتور ہوگو ایک فرانسیسی رائٹر ہیں، اس کا انہوں نے ترجمہ کیا ہے، ٹھیک، البعثاء۔ لیکن البعثاء جو ہے انہوں نے اکیلا نہیں بلکہ کسی کے ساتھ مل کے لکھا تھا، اس کا تذکرہ نہیں، البعثاء انہوں نے اکیلے لکھا تھا، ٹھیک ہے۔ البعثاء بھی حافظ ابراہیم کی کتاب ہے، وہ انہوں نے ترجمہ کیا ہے۔ ایک اس کی کتاب ہے الموجز فی الاقتصاد، حافظ ابراہیم کی، یہ بھی فرانسیسی زبان میں یہ بک تھی۔ حافظ ابراہیم نے خلیل مطران کے ساتھ مل کر کے اس کا ترجمہ کیا ہے۔ اور اس کی ایک چھوٹی سی کتابچے بکلیٹ بھی ہے فی التربیۃ الاولیہ میں، اور ٹھیک ہے، یہ بھی فرانسیسی زبان ہی میں تھے ان کا ترجمہ۔ گویا کہ ایک چیز سمجھ میں آیا کہ حافظ ابراہیم شاعر کے ساتھ ساتھ یہ مترجم بھی تھے، کہ انہوں نے 3 کتاب کا ترجمہ کیا تھا، ایک البعثاء کا، دوسرا الموجز فی الاقتصاد کا، تیسرا ایک بکلیٹ تھا، بکلیٹ اس کا، ٹھیک ہے، فی التربیۃ الاولیہ۔ چلیں اتنی چیزیں ہو گئی، اب چلتے ہیں ہم ان کے اشعار پڑھتے ہیں۔ ہاں ہیں ان کے اشعار۔ ہاں آپ لوگ ایک چیز بتائیں، آپ لوگوں نے یہ قصیدہ پڑھا ہے کہیں اس سے پہلے؟ یہ اللغۃ العربیہ والا؟ جی نہیں پڑھا۔ اچھا جی میں پڑھا ہے۔ کچھ لوگ پڑھے ہوں گے، اوکے اوکے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پھر پڑھتے ہیں اس کو اچھے سے۔ یہ بہت مشہور قصیدہ ہے ان کا یہ، کیونکہ کئی جگہ یہ سلیبس میں داخل ہے، جیسے مدرسوں میں بھی داخل ہے اور یونیورسٹی کالجز وغیرہ میں بھی کئی جگہ داخل ہے، کہیں پہ نہیں ہوگی۔ تو چلیں، یہ جو قصیدہ ہے نا اللغۃ العربیہ، اس میں ہے کیا اصلا وہ آپ سمجھ لیں پہلے۔ اس میں ہے یہ کہ عربی زبان کی جو بری حالت ہو رہی ہے، جیسے فار ایگزامپل بری حالت کیا کہ عرب جو ہے عربی زبان کو چھوڑ کر کے فرانسیسی، انگریزی، دوسری زبان کو اہمیت دے رہے ہیں، ایک چیز۔ اور دوسری چیز یہ کہ لوگ جو ہے عربی زبان کو چھوڑ کر کے وہ عامیہ پہ فوکس کر رہے ہیں، یا عربی میں اگر لکھ بھی رہے ہیں تو اس پہ جو ہے دوسری زبانوں کا اثر آ رہا ہے، انگریزی کا، فرینچ کا، ان سب کا اثر آ رہا ہے۔ تو اسی وجہ سے اس میں حافظ ابراہیم نے ایک شکوہ کیا ہے عربوں سے، عربی اللغۃ العربیہ کی زبانی، ٹھیک ہے،
عربی زبان کی زبانی، یعنی کہ انہوں نے يمكن أن نقول باللغة العربية أنه قدم الشكوى إلى أهل العرب على لسان اللغة العربية. ٹھیک ہے. اب اس میں سوال یہی آ سکتا ہے کہ من قال القصیدہ التي تتحدث عن اللغة العربية، وہ قصیدہ کس نے کہا جو کہ عربی زبان کے بارے میں بولتا ہے؟ تو آپ بتائیں گے حافظ ابراہیم نے کہا ہے. اور ایسے ہی آ سکتا ہے اس میں اس طرح سے سوال کہ من قال تلك القصیدہ التي تشكو فيها اللغة العربية إلى العربي، وہ قصیدہ کس نے کہا جس میں کہ عربی زبان عرب سے شکایت کر رہی ہے؟ تو آپ بتائیں گے حافظ ابراہیم نے کہا ہے. تو یہ پورے اس کا خلاصہ یہی ہے. اس کے بارے میں یہ سوال آ سکتا ہے، باقی اشعار وغیرہ پوچھے جا سکتے ہیں تو ہم لوگ پڑھتے ہیں. دیکھیں اس پہ. رجعت لنفسی فاتهمت حصاتی ونادیت قومی فاحتسبت حیاتی. اب اس میں عربی زبان کہہ رہی ہے کہ میں نے خود کا جائزہ لیا تو مجھے سمجھ میں آیا کہ اچھا میں ہی پاگل ہوں. میں نے اپنے عقل کو ایکیوز ٹھہرایا کہ ارے تمہاری عقل صحیح نہیں ہے. لیکن جب لوگوں کو میں نے جواب دیا، پورے عرب کو آواز دی، تو پھر میں اپنی زندگی کے دن میں کاؤنٹ کرنے لگا کہ ارے لوگ تو مجھ سے بہت ہی ناراض ہیں، لوگوں نے مجھے چھوڑ دیا ہے، اب تو میں مرنے جا رہی ہوں. عربی زبان کہہ رہی ہے. تو وہی شعر دیکھیے، رجعت لنفسی، میں نے خود کا جائزہ لیا، اپنی طرف لوٹا، اپنے دل کی طرف لوٹا، یعنی خود کا جائزہ لیا. فتہمت حصاتی، اتہامہ کیا ہوتا ہے؟ کسی پہ تہمت لگانا، جس کو بول سکتے ہیں ایکیوزڈ، کسی کو بنانا. فتہمت حصاتی، حصات میں سے کیا ہوتا ہے؟ عقل. تو میں نے اپنے عقل کو متہم ٹھہرایا. ونادیت قومی فاحتسبت حیاتی، اور میں نے اپنی لوگوں کو آواز دیا. فاحتسبت حیاتی، تو میں اپنے دن کو گننے لگا، اپنے دن کاؤنٹ کرنے لگا. احتسب احتسب گننا، کہ میرے دن جو ہے اب آخری ایام آ رہے ہیں میرے دن کے. تو یہ والا شعر یاد رکھیے گا کہ یہ شعر کس نے کہا؟ حافظ ابراہیم نے کہا ہے. یہ بہت ہی اہم شعر ہے. سر ترجمہ ایک مرتبہ دوہرا دیجیے سر. اوکے. رجعت لنفسی فاتہمت حصاتی ونادیت قومی فاحتسبت حیاتی. میں نے خود کا جائزہ لیا تو میں نے اپنے عقل کو متہم ٹھہرایا، اپنے عقل پہ تہمت لگائی. ونادیت قومی، میں نے اپنے قوم کو آواز لگائی، آواز دی. فاحتسبت حیاتی، پھر میں اپنے دن کو گننے لگا، اپنی زندگی گننے لگا. ٹھیک ہے. رمونی بعقم فی الشباب ولیتنی اقمت فلم اجزع لقولی عداتی. اب یہ والا جو شعر ہے، اس شعر میں عربی زبان یہ کہہ رہی ہے کہ یہ میرا جوانی کا زمانہ ہے، ابھی میں کئی بچے دے سکتا ہوں. لیکن لوگوں نے کہا کہ ارے عربی زبان بانجھ ہو چکی ہے، اتنی بانجھ ہو چکی ہے کہ آج کل کے زمانے میں جو نئے ٹیکنالوجی آ رہے ہیں، نئی چیزیں آ رہی ہیں، عربی زبان کے اندر وہ وسعت نہیں ہے کہ وہ اس کو جو ہے اپنے اندر سمو سکے اور اس کا ڈسکرپشن کر سکے، اس کو بیان کر سکے جو نئی چیزیں آ رہی ہیں. تو عربی زبان کا ایک افسوس کی بات ہے، لوگوں نے مجھے کہا کہ یہ بانجھ ہو گئی ہے، جبکہ میرے جوانی کا زمانہ ہے. جوانی میں کیسے بانجھ ہو سکتی ہوں؟ تو اب عربی زبان آگے کرے کہ کاش کہ میں جو ہے کاش کہ میں بانجھ ہی ہو جاتی. عربی زبان کہہ رہی کہ اپنے لوگ جو مجھے ایسا کہہ رہے ہیں تو کاش کہ میں ایسی ہی ہو جاتی تو اچھا تھا، تاکہ اپنے دشمن کی باتوں سے میں گھبراتی نہیں. رمونی بعقم، رما بھی قضا کا مطلب ہوتا ہے کسی کو تہمت لگانا. ٹھیک ہے. رمونی بعقم، عقم من سے ہوتا ہے عدم الانجاب. ٹھیک ہے. یعنی کہ بانجھ پن، عقمن بانجھ پن، جنم دینے کی صلاحیت نہ ہونا. تو ان لوگوں نے مجھے تانا دیا بانجھ پن کا، فی الشباب، عین نوجوانی میں ہی. ولیتنی، اے کاش، اقمت، میں بانجھ ہو جاتی، فلم اجزع لقول عداتی. عدات جو ہے دشمن کے معنی میں، عدون جمع عدات. تو میں اپنے دشمن کی باتوں سے نہیں گھبراتی. فلم اجزع لقول عداتی، اپنے دشمن کی باتوں سے نہیں گھبراتی. آگے اسی چیز کو اور بھی اچھے سے بیان کر رہے ہیں شاعر
عربی زبان کہہ رہی ہے کہ یہ لوگ کتنے پاگل ہیں کہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں بانجھ ہو گئی ہوں، جبکہ میں نے تو بہت ہی بچے جنے، اور میرے اندر اتنی اتنی فصیح فصیح چیزیں شائع ہوئی ہیں عربی زبان میں کہ اس سے پہلے جو ہے عربی زبان میں سارے علوم شائع ہوئے، تمام علوم شائع ہوئے، تمام ٹیکنالوجی شائع ہوئی، طب کی کتابیں شائع ہوئی، لیکن اس کے مناسب اب لوگ نہیں ملے، تو اسی وجہ سے اب جو ہے میں نے اپنے بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا، اپنے بیٹیوں کو اب زندہ درگور کر دیا، اب لوگ اس کو سنبھالنے والے ہی نہیں ملے، یہ پورا شعر کہہ رہے ہیں۔ ولدت، اور میں نے جنا، ولما لم اجد لعرائسی، جب میں نے عروس جمع عرائس مطلب دلہن، جب میں نے اپنی دلہنوں کے لیے نہیں پایا، تو رجالن لوگ، و اکفاءن، کفؤن جمع اکفا مطلب ہوتا ہے اقول، یعنی کہ برابر، ہمسر، لائق، جب میں نے نہیں پایا اپنی دلہنوں کے لیے لوگ اور اس کے برابر چیزیں، اس کے برابر کے دلہا، وَأَتُّ بناتی، تو میں نے اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا۔ اس شعر کا مطلب کیا ہوگا؟ اس شعر کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ شاعر نے ایک دلہن اور دلہن کے مناسب دلہا یہ سب استعمال کیا، لیکن اس سے مراد یہ ہے کہ میں نے عربی زبان میں بہت سارے علوم میں نے پیدا کیے، لیکن اب جو ہے ان علوم کو سنبھالنے والا نہیں ہوئے، اب ان علوم کو لکھنے والے نہیں ہوئے، اسی وجہ سے میں نے اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا، اسی وجہ سے اب علوم عربی زبان میں نہیں ہے۔ حالانکہ اگر اب بھی لوگ پیدا ہو جائیں اس طرح سے تو اب بھی اس میں علوم آ سکتے ہیں، اب بھی جو ہے ان کے اندر یہ طاقت آ سکتی ہے کہ تمام علوم جو نئی نئی چیزیں پیدا ہو رہی ہوں اس کو بیان کر سکے۔ ٹھیک ہے، کلیئر ہوا ہے شعر؟ بتائیں۔ کوئی جھول تو نہیں؟ بتائیں، جلد بازی کے چکر میں کچھ یہ تو نہیں ہو رہا ہے؟ نہیں سر، اب ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اوکے، وسعت کتاب اللہ لفظا وغایتا وما ضقت عن عین به وعظاتی۔ اب آگے جو ہے اسی چیز کو بیان کرتے ہوئے عربی زبان کہہ رہی ہے کہ یہ نئی زمانے کے علوم کی کیا بات ہے، ایک میرے میں تو اللہ کا پورا اللہ کی پوری کتاب نازل ہوئی ہے، ہر لفظ، اور اللہ کی باتوں کو میں نے اپنے اندر سمو لیا، میں نے بیان کیا۔ تو آج کل کے زمانے میں جو نئے نئے آلے، نئی نئی چیزیں آ رہی ہے اور کچھ نئے نام آ رہے ہیں، کچھ الگ الگ مصطلحات کے، تو کیسے میں اس کو بیان نہیں کر سکتی ہوں، جبکہ پورا اللہ کی کتاب کو میں اپنے اندر سموئی ہوئی ہوں، میری زبان میں ہے۔ تو یہ شعر کہہ رہے ہیں، شاعر یہی بات کر رہے ہیں ان دونوں شعروں میں، دونوں شعر کو ہم لوگ ساتھ پڑھیں گے۔ وسعت، اور میں، کتاب اللہ، میں اللہ کے کتاب کے لیے وسیع ہو گئی، یعنی کہ میرے اندر اللہ کی کتاب آ گئی، لفظا وغایتا، ہر لفظ بھی اور ہر معنی بھی۔ وما ضقت، اور میں تنگ نہیں آئی، ان آئین بھی، اس کی آیتوں سے، وعظاتی، اور اس کی نصیحتوں سے۔ تو میرے اندر اللہ کی کتاب سمو گئی، لفظا وغایتا، اس کا ہر لفظ بھی اور ہر معنی بھی، وما ضقت عن آئین بھی، اور میں تنگ نہیں پڑی ان کی آیتوں کو اپنے اندر لینے سے اور ان کی نصیحتوں کو بیان کرنے سے۔ تو پھر فَكَيْفَ أَضِيقُ الْيَوْمَ عَنْ وَصْفِ آلَةٍ وَتَنْسِيقِ أَسْمَاءِ الْمُخْتَرَعَاتِ فَكَيْفَ أَضِيقُ الْيَوْمَ، تو کیسے میں آج تنگ پڑ سکتی ہوں، عن وصف آلۃ، کسی آلے کے وصف نگاری سے، کسی آلے کو بیان کرنے سے کیسے میں تنگ پڑ سکتی ہوں، وتنسیق اسماء لمخترعات، اور کچھ نئی ایجاد کردہ چیزوں کے اسما کو جوڑنے سے میں کیسے آج عاجز ہو سکتی ہوں، تنگ پڑ سکتی ہوں۔ اب شعر پھر سے ترجمہ دیکھیے، فکیف، تو کیسے، اضیق اليوم عن وصف آلۃ، آج میں کسی آلے کو کے بیان کرنے سے عاجز آ سکتی ہوں، تنگ پڑ سکتی ہوں۔ اور مخترعات بولتے ہیں جو چیزیں ایجاد ہوئی ہیں، اور کچھ ایجاد کردہ چیزوں کے ناموں کو جوڑنے سے اور اس کو بیان کرنے سے کیسے میں تنگ آ سکتی ہوں، تنگ پڑ سکتی ہوں۔ آگے دیکھیں، ان البحر فی احشائہ الدر کامن فهل سأل الغواص عن صدافاتی، یہ والا شعر یاد رکھیے گا، یہ والا ہو سکتا ہے کہ ایگزامنر یہاں سے سوال بنائے تو یہ والا شعر ڈال دے، کیونکہ اس میں سے یہ والا شعر بہت ہی مشہور ہے۔
اور اس کے اندر بہت زیادہ معنویت بھی ہے، اس وجہ سے اس کو دھیان رکھیے گا۔ ہاں، انا البحر، اس میں شاعر کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ اس میں شاعر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عربی زبان یہ کہہ رہی ہے کہ ارے بھائی میں تو سمندر ہوں، میرے اندر تو خزانہ چھپے ہیں، موتیاں چھپی ہوئی ہیں، لیکن ان موتیوں کو ڈھونڈنے کے لیے آپ کو غوطہ زن بننا پڑے گا، اور ان سیپ جو ہوتا ہے سیپ، جو لوگ اندر جاتے ہیں سیپ کو ڈھونڈنے کے لیے غوطہ زنی کرتے ہیں، ڈبکی لیتے ہیں، تو ان لوگوں سے پوچھئے، پھر میرے اندر کی چیزیں آپ کو پتہ چلے گا، اوپر سے نہیں پتہ چلے گا۔ یہ شاعر کہہ رہے ہیں انا البحر، میں سمندر ہوں۔ کون سمندر ہے؟ عربی زبان، میں سمندر ہوں، فی احشائہ، احشاء مطلب یہاں پہ ہے فی باطنہ، ٹھیک ہے، فی احشائہ یعنی فی باطنہ، اس کے اندر الدر، الدر موتی، ٹھیک ہے، الدر موتی، کامن، کامن مطلب ہے مخفی، پوشیدہ ہے، چھپا ہوا ہے، چھپی ہوئی ہے۔ انا البحر، میں وہ سمندر ہوں، فی احشائہ الدر کامن، جس کے اندر موتیاں چھپی ہوئی ہیں۔ فهل سأل الغواص عن صدفاتي، سالو، غواص مطلب کیا ہوتا ہے؟ غواص مطلب ہوتا ہے من یغوص فی البحر، جو سمندر میں غوطہ لگاتا ہے۔ کیا ان لوگوں نے غوطہ لگانے والوں سے پوچھا عن صدفاتی، میرے سیپوں کے بارے میں؟ کیا ان لوگوں نے غوطہ لگانے والے غوطہ زن سے پوچھا میرے سیپوں کے بارے میں؟ انا البحر فی احشائہ الدر کامن، میں سمندر ہوں اور میرے اندر موتی پوشیدہ ہے، کیا ان لوگوں نے غوطہ لگانے والوں سے میری سیپ کے بارے میں پوچھا؟ فیا بحکم، کلیئر ہو گیا؟ اگر کوئی پرابلم ہو تو بولیے گا، ورنہ میں سمجھ جاؤں گا۔ ہاں سمجھ میں آ گیا۔ فیا ویحکم ابلا و تبلا محاسنی ومنکم وان عز الدواء اساتی، اس میں شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ عربوں سے مخاطب کر کے عربی زبان کہہ رہی ہے کہ دیکھو میں بوسیدہ ہو رہا ہوں، میری جو خوبیاں تھیں وہ خوبیاں بھی ختم ہوتی جا رہی ہیں، لوگوں کی نگاہ سے چھپتی جا رہی ہیں، تو اس وجہ سے میری جو یہ بیماری ہے، اس بیماری کا اصل ڈاکٹر آپ ہی لوگ ہیں۔ اگرچہ دوا تھوڑی سی مشکل ہے آج کل کے زمانے میں لانا، اور میری جو خوبیاں دبی ہوئی ہیں ان کو دوائی دے کر کے ان خوبیوں کو اسٹیج پر لانا بڑا مشکل ہے، لیکن یہ کام ہو سکتا ہے اور آپ ہی لوگ کر سکتے ہیں، یہ پورا شعر کا مطلب ہے۔ فیا ویحکم ابلا و تبلا محاسنی، فیا ویحکم، ہائے تم لوگوں پہ کہ عقل پہ افسوس ہے۔ ابلا، بلی ابلا کا مطلب ہوتا ہے بوسیدہ ہونا، ٹھیک ہے، بلی ابلا، ابلا میں بوسیدہ ہو رہی ہوں، وہ تبلا محاسنی، اور میری اچھائیاں بوسیدہ ہو رہی ہیں، یعنی میری ساری اچھائیاں ایک دم سے چھپ رہی ہیں اور لوگوں کی نظر سے غائب ہو رہی ہیں۔ ومنکم، اصل یہاں پہ اس طرح سے ومنکم اساتی، اسات میں سے کیا ہوتا ہے؟ آسی جمع اوسات مطلب ہوتا ہے طبیب یعنی کہ ڈاکٹر، آسی جمع اوسات طبیب یعنی ڈاکٹر۔ ومنکم اساتی، اور تمہیں میں سے ڈاکٹر ہیں، وَإِنْ عَزَّ الدَّوَاءُ، اگرچہ دوائی اور علاج مشکل ہے، وَإِنْ عَزَّ الدَّوَاءُ، اگرچہ علاج مشکل ہے، تمہیں میں سے ڈاکٹر ہیں، تمہیں میں سے کوئی نہ کوئی میرا علاج کر سکتا ہے، یہ کہنے کا مطلب ہے۔ فَيَا وَيْحَكُمْ أَبْلَى وَتَبْلَى مَحَاسِنِي وَمِنْكُمْ وَإِنْ عَزَّ الدَّوَاءُ سَيَأْتِي، ہے افسوس تم پر، میں بوسیدہ ہوتی جا رہی ہوں، میری خوبیاں بوسیدہ ہوتی جا رہی ہیں۔ وَمِنْكُمْ وَإِنْ عَزَّ الدَّوَاءُ سَيَأْتِي، اور تمہیں میں سے، اگرچہ کہ تھوڑی سی دوا کا لانا تھوڑا مشکل کام ہے، تمہیں میں سے کوئی نہ کوئی ڈاکٹر ہے۔ آگے دیکھیں، فَلَا تَكِلُونِي لِلزَّمَانِ فَإِنَّنِي أَخَافُ عَلَيْكُمْ أَنْ تَحِينَ وَفَاتِي، اب اس شعر میں شاعر عربوں سے کہہ رہے ہیں کہ سنو، تم ہی ڈاکٹر ہو، تم ہی جو ہے میری خوبیاں نکالو، تم ہی عربی زبان پہ کام کرو، مجھے زمانے کے رحم و کرم پہ مت چھوڑو۔ اگر زمانے کے رحم و کرم پہ چھوڑ دو گے کہ زمانہ عربی زبان کو سنبھال لے گا، آگے بڑھائے گا، تو پھر یہ سن لو کہ میں مر جاؤں گی۔ تو یہ شاعر عربی زبان کہہ رہی ہے۔ فلا تکلونی، وکلا یکلو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کسی کے حوالے کر دینا، جیسے اس حدیث میں نہیں ہے جس میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب طائف میں ان آباشوں نے پتھر مارا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اس میں ورڈ یہ ہے کہ وکلا ہی کا لفظ استعمال ہے، اس میں یہ ہے کہ کیا آپ مجھے حل تکلونی
इला अहदिन यतजहमुनी, क्या मुझे आप उनके हवाले कर रहे हैं जो मुझ पे जुल्म कर रहे हैं, इस तरह के वर्ड आए हैं। तो उसमें वकला का वर्ड इस्तेमाल हुआ। वकला का मतलब होता है किसी को किसी के हवाले कर देना। फला तकिलूनी, मुझे हवाले मत करो, लिज़्ज़मानी, ज़माने के, फ़इन्ननी, क्योंकि मैं, अखाफु, डरता हूँ, अलैकुम, तुम पर, अन तहीन वफ़ाती, कि मेरी मौत का वक्त करीब आ गया, क्योंकि मुझे डर इस बात का है कि मेरी मौत का वक्त कहीं करीब ना आ जाए। फला तकिलूनी लिज़्ज़मानी फ़इन्ननी, मुझे ज़माने के हवाले मत करो, मुझे ज़माने के रहम करम पर मत छोड़ो, क्योंकि मुझे डर है कि कहीं मेरी मौत का वक्त करीब ना आ जाए। सर इसका माना सर एक वमिनकुम वइन आज़्ज़त दवाउ सर। हाँ, इसका माना वमिनकुम वइन अज़्ज़त दवाउ साथी, और तुम ही में से डॉक्टर हैं, यानी कि तुम ही लोग डॉक्टर हो। वइन अज़्ज़त दवाउ, अगरचे दवा और इलाज कितना ही मुश्किल क्यों ना हो, तुम ही में डॉक्टर हैं और तुम ही इलाज कर सकते हो, ये मतलब हुआ इसका। समझ में आया, ये बताएं। जी सर। चलते हैं आगे। अरा लिरिजालिल कौमी इज़्ज़न व मनअतन व कम अज़्ज़ अक़वामुन बिइज़्ज़ि लुग़ाती। ये शेर बहुत अच्छा है। इतनी अच्छी बातें की। इस शेर में कहना ये चाह रहे हैं कि अरबी ज़बान कह रही है कि अरे अरबो, तुम लोगों ने अपनी ज़बान को छोड़ दिया, जबकि दूसरी कौमों को देखो कि वो ज़बान की वजह से उनकी इज्जत बढ़ गई। जैसे अंग्रेज़ी है तो ज़बान की वजह से उनकी इज्जत बढ़ गई, उन्होंने ज़बान पे मेहनत किया। तो इस वजह से तुम लोग ज़बान पे ध्यान दो, बस इतनी सी चीज़ें हैं। अरा, मैं देखती हूँ, लिरजाल गरबी, मगरिब के लोगों के लिए, इज्जन व मनातन, इज्जत और शान व शौकत। ठीक है, मैं मगरिब के लोगों को देखती हूँ कि उनकी इज्जत हो रही है, उनका जलवा है। वो कम अज़्ज़ अक़वामुन बिइज़्ज़ि लुग़ाती, वो कम अज़्ज़, अज़्ज़ मतलब अस्बह अज़ीज़न, और कितनी ही कौमें मुअज़्ज़ज़ बन गईं, बाइज्जत बन गईं, बिइज़्ज़ लुग़ाती, ज़बान के बाइज्जत होने की वजह से। बिइज़्ज़ लुग़ाती, ज़बान के बाइज्जत होने की वजह से। ओके। अरा लिरजाल ग़र्ब इज़्ज़न व मनातन व कम अज़्ज़ अक़वामुन बिइज़्ज़ि लुग़ाती, मैं मगरिब के लोगों को देखता हूँ कि उनकी इज्जत हो रही है, उनका जलवा है। व कम अज़्ज़ अक़वामुन बिइज़्ज़ि लुग़ाती, और कितनी ही कौमें ऐसी हैं कि जिनको इज्जत मिली है ज़बान की इज्जत की वजह से। अतौ अहलहुम बिल मुअजिज़ाति तफन्नुनन फया लैतकुम तअतून बिल कलिमाति। अब इसमें अरबी ज़बान अरबों से कह रही है कि अरे अरबो, ये सुनो कि तुमने देखा कि मगरिब की कौमें एकदम नई नई इजादात ला रहे हैं, इधर से हवाई जहाज, उधर से साइंस में अलग अलग इजादात ला रहे हैं। तो कम से कम तुम अपने अल्फाज ही को तो दिखाते कि मैं अरबी ज़बान कितनी रिच है। तुम अपने अरबी ज़बान का जो लुग़त है, मतलब लुग़वी मालदारी है, लुग़त के हिसाब से जो इसके अंदर मालदारी है, रिचनेस है, वो तुम लोगों को दिखाते। कि जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग जानते हैं कि एक हर हर चीज़ के लिए अरबी ज़बान में हर हर अलग वर्ड है। घोड़े के लिए कई कई वर्ड हैं। तो इस तरह बारिश है तो बारिश की सारी किस्में होती हैं। ठीक है, हर बारिश के लिए अलग है। मतरुन है, हतलुन है, इन इन हमारा है, यानी कि अलग अलग वर्ड होते हैं। तो इस तरह की चीज़ें शायर कह रहे हैं। अतौ अहलहुम, उन लोगों ने लाया, अहलहुम अपने लोगों के पास, बिल मुअजज़ाती तफन्नुनन, अजीब अजीब तरह की ऐसी चीज़ें, नई इजादात जो लगती हैं कि एक मौजज़ा है। ठीक है। फया लैतकुम, है ए काश कि तुम, तातून बिल कलिमाती, कि तुम कलिमात लाते। कलिमात लाते तो ये भी कलिमात उनके लिए एक मौजज़ा होता। जिस तरह से वो नई नई इजादात ला रहे हैं, वो उनके लिए एक मौजज़ा की तरह होता है।
ऐसे ही तुम कलिमात लाते, उनको कलिमात दिखाते कि देखो अरबी ज़बान के अंदर कितने कलमे हैं, और मानी को बयान करने के लिए। तो ये अतौहम बिल मुअजिज़ात तफन्नुनन, उन लोगों ने तरह तरह के मुअजिज़ात लाए अपने लोगों के पास। फ़याले तो कुम तातूना बिल कलिमाती, है अफसोस कि तुम कलिमात लाते। ठीक है, आगे देखें। अयुतरिबुकुम मिन जानिबिल गर्बि नाइबुन युनादी बिवअदी फी रबी'i हयाती। अब इस शेर में शायर ये कह रहे हैं सीधी सी चीज कि अरब अपनी ज़बान को छोड़ करके दूसरी ज़बान में बोलना अपने लिए फ़ख्र की चीज़ समझते हैं। ठीक है, अपनी ज़बान को छोड़ करके, जैसे कि लोग जो है अरबी ज़बान को छोड़ करके इंग्लिश बोलना, फ्रेंच बोलना, ये सारी चीज़ें बोलना उस पर फ़ख्र समझते हैं अरब के लोग। तो अब वही शायर कह रहे हैं कि सुनो, अरब से मगरिब से जो आवाज़ें आ रही हैं, वहाँ की ज़बान की, स्पेनिश की, अंग्रेज़ी की, फ्रेंच की, और तुमको अच्छा लग रहा है, और वो आवाज़ें आकर के कह रही हैं कि मुझे ज़िंदा दरगोर कर दो, और तुम उन आवाज़ों की पे लब्बैक कहो और वो ज़बानें बोलने लगो। क्या तुमको ये अच्छा लग रहा है? तो अगर ये तुमको अच्छा लग रहा है तो तुम ये अच्छा काम नहीं कर रहे हो। इतनी सी चीज़ें हैं इस शेर में। अब देखें शेर, अयुतरिबुकुम मिन जानिबिल गर्बी। अतरब युतरिबु, इतराब का मतलब होता है मस्त कर देना। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मुतरिब बोलते हैं किसको? मुगन्नी को बोलते हैं, सिंगर को। सिंगर क्या होता है? गाता है तो एकदम इंसान को मस्त कर देता है ना, सुनिए तो एकदम झूम जाता है इंसान। तो वही अयुतरिबुकुम, क्या तुमको मस्त कर रहा है? मिन जानिबिल गर्बी, मगरिब की जानिब से आने वाली, नाइबुन, बदशगुनी देने वाली खबर। मगरिब की जानिब से, नाइब मतलब होता है बदशगुनी देने वाली चीज। युनादी बिवादी, जो कि आवाज लगा रही है। युनादी, जो कि आवाज लगा रही है। बिवादी, मेरे जिंदा दरगोर होने का, मुझे जिंदा दफन करने का। फी रबी हयात, रबी किसको बोलते हैं? रबी बोलते हैं उसी को बहार। बहार, मेरे बहार के जमाने में, तेरे वास्ते हकीकत मेरे वास्ते फसाना। मेरे बहार के ऐन, मेरे बहार के ज़माने में, यानी कि मेरी ऐन जवानी में, ऐन शबाब में, जो कि आवाज़ लगा रही है मेरे जिंदा दरगोर होने का। तो मगरिब की तरफ से वो जो खबर आ रही है, वो आवाज़ आ रही है, क्या ये तुमको मस्त करती है? आगे देखें, अयुतरिबुकुम मिन जानिबिल गर्बि नाइबुन युनादी बिवादी फी रबी हयाती। क्या तुमको मगरिब की जानिब से वो बदशगुनी की खबर देने वाली आवाज़ तुमको मस्त कर देती है? युनादी बिवादी, जो कि आवाज़ लगाती है मेरे जिंदा दरगोर होने का, मेरी जिंदगी के आयन, उसको क्या बोलते हैं, बहार के ज़माने में। रबी बहार। वलो तज़ुरून अत्तैर यौमन अलिमतुम बिमा तहतहु मिन अथरतिन व शताती। क्लियर हुआ ये शेर? बताएं। क्लियर। आगे आगे वाला जो शेर है इसका ताल्लुक किससे? ये जो वाला शेर है इसका ताल्लुक पीछे से, पीछे से क्या है? थोड़ा सा म्यूट कर लें। पीछे से क्या है? पीछे से वो ताल्लुक ये है कि शायर ये कह रहे हैं कि भाई तुम मगरिब की जानिब से वो जो आवाज आ रही है, तो वो तो चावल है जिनका। हाँ तो चले, यहाँ पे शायर ने एक अच्छा अंदाज इख्तियार किया है इस बात को कहने के लिए कि मगरिब की जानिब से वो जो आवाज़ लेकर के आ रही है, वो जो आवाज़ है वो एक परिंदे की आवाज़ है, और वो परिंदा आकर के खबर दे रही है, और वो परिंदा आकर के बता रही है कि अरबी ज़बान अब ख़त्म होने वाली है, और तुम लोगों ने उस परिंदे की आवाज़ को सुन लिया। लेकिन अगर तुम उस परिंदे को हड़का देते
मगरिब की जानिब से जो आवाज आ रही है वो परिंदा लेकर के फड़का देते, उनको भगा देते, तो तुमको पता होता कि उस आवाज के नीचे किस कदर जहर छुपा हुआ है, कि असल में वो जो परिंदा है जो आवाज लेकर के आ रही है, दर हकीकत उसकी नीयत बुरी है। वो नीयत बुरी ये है कि उनको पता है कि अरबी ज़बान के अंदर सारी खूबियाँ हैं, लेकिन वो अरबी ज़बान को मिटाना चाहते हैं। तो इसी वजह से जो भी आवाज़ें आ रही हैं मगरिब की तरफ से मेरे मिटाने के लिए, तुम उसको भगा दो, उसको डांट दो, उसकी बात मत मानो। वलो तज़्ज़ुरून अत्तैरा यौमन अलिमतुम बिमा तहतहु मिन अथरतिन व शताती। और एक चीज ये भी है कि ये जो तज़्ज़ुरून अत्तैरा जो है, तज़्ज़ुरून अत्तैर, अगर आप ज़माने जाहिलियत में जाएं तो तज़्ज़ुरून अत्तैर इस्तेमाल होता था उसके लिए, शुगुन लेने के लिए। चूँकि ज़माने जाहिलियत में एक रवाज ये था कि परिंदे को वो लोग उड़ाते थे, ठीक है, शुगुन लेने के लिए। अगर परिंदा दाएं जानिब से उड़ता था तो नेक शुगुन होता था, और अगर बाएं जानिब से उड़ता था तो बुरा शुगुन होता था। एक माना तो वो है जो मैंने बोला है, और लेकिन एक माना जो थोड़ा सा पीछे जा कर के समझें, ज़माने जाहिलियत में, तो तज़्ज़ुरून तैरा का मतलब यहाँ पे होगा कि शुगुन लेना, ठीक है, नेक शुगुन लेना। वलो तज़्ज़ुरून तैर, अगर तुम परिंदे को हड़काते, भगाते। चूंकि परिंदा कोई अगर शुगुन लेने की बात होती थी तो परिंदे को लोग भगा देते थे। अगर परिंदा देखा दाएं जानिब से उड़ा है तो देखता था कि हाँ ये जो है नेक वो है, शुगुन है। अगर बाएं जानिब से होता था तो कहा जाता था बदशुगुन है। तो यहाँ पे वो भी मुराद हो सकता है। वलो तज़्ज़ुरून तैर का फिर यहाँ पे मतलब ये होगा, अगर तुम शुगुन लेते, परिंदे को उड़ा करके, किसी भी दिन, आलिम तुम, तो तुम जान लेते, बिमा तहतहु मिन असरतिन व शताती, कि क्या है उसके नीचे, मिन असरतिन लग़दिश व शताती, और बिखराव। असरा बोलते हैं वही इंसान फिसल जाए ना, तो उसको बोलते हैं अथरतुन, जिसको कह सकते हैं अच्छी उर्दू में लग़दिश। और शतात का मतलब होता है बिखराव, शतात। तो वलो तज़्ज़ुरून तैर यौमन अलिमतुम, अगर तुम परिंदे को हड़काते, यानी कि अगर तुम शुगुन लेते परिंदे को उड़ा करके, भगा करके किसी भी दिन, तो तुम जान लेते उसके अंदर में जो कुछ लग़दिश और बिखराव है वो तुम सब कुछ जान लेते कि ठीक है। सक़ल्लाहु फी बत्निल जज़ीरति आज़मन यअज़्ज़ु अलैहा अंतलीना क़नाती। समझ में आ रहा है शेर ना? और कहाँ तक है? अच्छा, लंबा शेर है ये। सक़ल्लाहु फी बत्निल जज़ीरति आज़मन यअज़्ज़ु अलैहा अंतलीना क़नाती। अब इस शेर में जो है, शायर तो पहले शिकवा किया उन्होंने, ठीक है, शिकवा करने के बाद अब शायर उन लोगों की तारीफ कर रहे हैं जो कि अरबी ज़बान की हिफाजत करते हैं, ठीक है, जो लोग अरबी ज़बान की हिफाजत करते हैं। तो अब यहाँ पे उन लोगों की तारीफ कर रहे हैं इस शेर में। सक़ल्लाहु, अल्लाह ताला जिन लोगों ने अरबी ज़बान की हिफाजत की है और मर गए हैं, तो यह है, अल्लाह ताला सैराब करे, फी बत्निल जज़ीरती, जज़ीरे अरब में, आदुमन, उन हड्डियों को, यअज़्ज़ु अलैहा, यानी कि यअज़्ज़ु अलैहा का मतलब यश्तद्दु अलैहा, जिन पर बड़ा दुश्वार गुजरता है, अंतलीना क़नाती, कि मैं कमज़ोर पड़ जाऊं, अंतलीना क़नाती, के कनात में से होता नेज़ा, ठीक है, कि मेरा नेज़ा कमज़ोर पड़ जाए, यानी कि मैं कमज़ोर पड़ जाऊं। अब यहाँ पे गोया के शायर अरबी ज़बान की ज़बानी उन लोगों को दुआ दे रहे हैं जो लोग के अरबी ज़बान की हिफाजत करते करते, पूरी ज़बान की खिदमत करते करते उनका इंतकाल हो गया। उनको दुआ दे रहे हैं कि देखो वो लोग कितने अच्छे थे,
वो लोग पूरी ज़िंदगी अरबी ज़बान की खिदमत करते रहे, इवन के वो मर गए। तो अभी भी अगर ये बात आती है कि मैं कमज़ोर पड़ जाऊं तो उनको अच्छा नहीं लगता ये। तो वही शेर कह रहे हैं, सक़ल्लाहु फ़ी बत्निल जज़ीरति आदमन, अल्लाह ताला सैराब करे इस जजीरे के अंदर उन हड्डियों को, यइज़्ज़ु अलैहा, जिन पर ये बात दुश्वार गुजरती है कि अंतलिन क़नाती, मेरा निज़ा कमज़ोर हो पड़ जाए। हफ़िज़्न विदादी फ़िल बिला व हफ़िज़्तुहु लहुन्ना बिक़ल्बिन दाइमिल हसरात। हफ़िज़्न विदादी फ़िल बिला, उन लोगों ने मेरी मोहब्बत की हिफाजत की, फिल बिला, बोसीदगी के आलम में, वह हफ़िज़तुहु, और मैंने भी उसकी मोहब्बत की हिफाजत की उन लोगों के लिए, बिक़ल्बिन, ऐसे दिल से, दाइमिल हसरा, जो कि हसरतों से भरा है। अब इसमें ये क्या कर रहे हैं, इसमें कह रहे हैं ये कि उन लोगों ने, जबकि लोग कह रहे थे कि अभी ज़बान पुरानी हो चुकी है, ये वो बहुत सारी, लेकिन उन लोगों ने मेरी मोहब्बत का ख्याल रखा, मैंने जो वादा किया था, और मैंने भी उनकी मोहब्बत का ख्याल रखा है कि मैं भी उसका तज़किरा खूब करती हूँ, लेकिन मेरे दिल के अंदर एक हसरत है कि अब वो लोग रहे नहीं, वो लोग अभी कब्र में हैं। अब शेर का तर्जुमा देखें, हफ़िज़्न विदादी, उन लोगों ने मेरी मोहब्बत की हिफाजत की, फिल बिला, मोहब्बत की हिफाजत की, फिल बिला, बोसीदगी के आलम में, वह हफ़िज़तुहु लहुन्ना, और मैंने भी उनकी मोहब्बत की हिफाजत की उन लोगों के लिए, बिक़ल्बिन दाइमिल हसराती, एक हसरत से भरे हुए दिल को लेकर। वफ़ाख़रतु अहलल ग़र्बी वश्शर्क़ु मुफ़रिक़ुन हयाअन बितिलकल अअज़मिन नख़राती। अब देखें इस शेर में क्या कहना चाह रहे हैं। ये शेर बहुत ही ज़बरदस्त है। इस शेर में शायर ये कहना चाह रहे हैं कि जबकि पूरा मशरिक़ अपना सर झुकाया हुआ था कि हाँ अरबी ज़बान तो अब मरने जा रही है, अब तो अंग्रेज़ी, फ़्रेंच और ये सारी चीज़ों में नए नए इजादात हो रहे हैं वहाँ के लोग, और उसी में सब आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं, सारे रिपोर्ट्स आ रहे हैं साइंस के, तो पूरा मशरिक़ जो है सर झुकाया हुआ था मारे शर्म के। लेकिन मैंने उसी टाइम मगरिब वालों पे फ़ख्र किया, इन्हीं सीधा हड्डियों के थ्रू, जो लोग मर गए हैं और उनके हड्डी जो कब्र में हैं, मैंने इन्हीं हड्डियों को दिखा करके, मैंने फ़ख्र करके मगरिब से कहा कि देखो तुम लोग जितने भी इजादात कर रहे हो वो सब इन्हीं की देन है कि इन लोगों ने तुम्हें इल्म दिया। क्योंकि इसमें एक हिस्ट्री है, पूरी इस्लामी हिस्ट्री जब देखेंगे तो फिर समझ में आएगा कि इस्लामिक हिस्ट्री में पहले के स्कॉलर ने बहुत ही ज़बरदस्त काम किया। जैसे तिब में उन्होंने किताब तिब लिखी, अल कानून लिखी, और भी बहुत सारी चीज़ें लिखी, वो एक मौजू है। तो जो मर गए उलमा, तो उस वक्त मैं उन पे फ़ख्र कर रही थी, अरबी ज़बान में कहा। वफ़ाख़रतु अहलल ग़रबी, मैंने मगरिब के लोगों पे फ़ख्र किया उस वक्त, जबकि उस हाल में जबकि अश्शर्क़ु मुतरिक़ुन हयाअन, अतरक़ यतरिक़ु, इतराक़ मिलते हैं सर को झुकाना, जबकि मशरिक़ के लोग मारे शर्मिंदगी की वजह से सर झुकाए हुए थे, मैंने मगरिब वालों पे फ़ख्र किया, बितिलकल अअज़मिन नख़राती, आज़ुम का मतलब है हड्डी, ठीक है, और नख़रतुन जमा नख़रात मतलब होता है सड़ी गली हुई, नख़रतुन जमा नख़रात, इन सड़ी गली हुई हड्डियों से को लेकर मैंने अहले ग़र्ब पे फ़ख्र किया, जबकि अहले शर्क़ मशरिक़ के लोग शर्म की वजह से सर झुकाए हुए थे। What is going on? ठीक है, अरा कुल्ल यौमिन बिलजराइद मज़लक़न मिनल क़ब्र युदनीनी बिग़ैरि अनाती। अब यहाँ पे जो है अब शायर थोड़ा सा मुतवज्जह हो रहे हैं अरब के उन लोगों की तरफ जो कि सहाफ़त में काम करते हैं, मैगज़ीन वगैरह निकालते हैं, ठीक है, मैगज़ीन वगैरह निकालते हैं, लेकिन वो अरबी ज़बान के कवायद वगैरह पे ध्यान नहीं देते हैं। रोज़ाना जो कुछ भी मैगज़ीन में आर्टिकल्स लिखे जाते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ गलतियां रहती है, तो इन गलती की वजह से मैं कब्र से करीब होती जा रही हूँ, अरबी ज़बान कह रही है। अब शेर देखें,
अरा कुल्ल यौमिन, हर दिन मैं देखती हूँ, बिल जराइदी, इसमें जरीदतुन जमा जराइद, जरीदा मैगजीन्स, हर दिन मैं देखती हूँ मैगजीन में, मजलकन, मजलक बोलते हैं फिसलने की जगह, मजलक बोलते हैं फिसलने की जगह, और यहाँ से मुराद है गलतियाँ। और हर दिन मैं देखती हूँ मैगजीन में गलतियाँ, मिनल कब्र युदनीनी, और वो गलती क्या होती है, अदना युदनी, इदनान करीब करना, और वो गलती मुझे कब्र से करीब करती है, बगैर अनाती, बगैर किसी मोहलत के, बगैर अनाती, बगैर किसी मोहलत के वो गलतियां मुझे कब्र से करीब करती है, मतलब वो गलतियां मुझे मारने जा रही है, मेरा दम घोटने जा रही है। अरा कुल्ल यौमिन बिल जराइद मज़लक़न, हर दिन मैं मैगजीन से मैं देखती हूँ गलतियाँ, मिनल क़ब्रि युदनीनी बगैर अनाती, और वो गलतियाँ मुझे कब्र से करीब करती हैं, बगैर अनाती, बगैर किसी मोहलत के, बेरहम होकर के। व अस्मअ लिलकुत्ताब फी मिस्र वज्जतन फ़अलमू अन्न अस्साइहीन नुआती। अब इसमें जो है शायर अरबी ज़बान की ज़बानी जो राइटर्स हैं, राइटर्स से शिकवा कर रहे हैं। शिकवा क्यों कर रहे हैं कि राइटर्स और जो अदबा हैं वो अपने आप को कह रहे हैं, चीख रहे हैं कि मैं अदीब हूँ, अरबी ज़बान की खिदमत कर रहा हूँ, लेकिन हकीकत में मेरी मौत का पैगाम लाने वाले वही लोग हैं, मेरे मौत के पैगंबर यही अदबा हैं, क्योंकि ये अदबा मेरी जो फसी अरबी छोड़ करके आमिया में लिखने लगे हैं, आमिया को तरजीह देने लगे हैं, और अरबी असल उसलूब को छोड़कर, असालत जो होती है अरबी को, उसको छोड़ करके कोई और दूसरा उसलूब इख्तियार करने लगे हैं। तो ये शेर का मतलब हुआ। वो अस्माउ लिल कुत्ताबी, और मैं राइटर और अदबा के मिस्र में सुनता हूँ, ज़ज्जतन, एक शोर, तो अदबा के एक शोर है मिस्र में, ज़ज्जा मतलब होता शोर, हंगामा, कि मैं सुनता हूँ मिस्र में कि अदबा का एक हंगामा बरपा है। फ़अलमू, नहीं फ़अलम, तो ये जान लो, अन्न साइहीन नुआती, साइह चीखने वाला, शोर करने वाला, ना या ना का मतलब होता है मौत की खबर देने वाला, वहीं से नाई, उसी की जमा है नुआत, मौत की खबर देने वाला। तो अन्न साइ के चीखने वाले, नुआती मेरी मौत की खबर देने वाले हैं, मेरे मौत के पैगंबर हैं। अस्माउल किताबी फी मिस्र ज़ज्जतन, मिस्र में राइटर्स और दबा की आवाज़ और दबा का हंगामा सुनता हूँ कि एक हंगामा बरपा है उन लोगों का, और ये जान लो कि यही चीखने वाले, हंगामा बरपा करने वाले मेरी मौत की खबर देने वाले हैं, मेरे मौत के पैगंबर हैं। अयहजुरूनी कौमी अफ़ल्लाहु अन्हुम इला लुगतिन लम तत्तसिल बिरवाती। अब इसमें शायर शिकवा कर रहे हैं कि लोग अरबी ज़बान को छोड़ करके क्यों जो है दूसरी ज़बान अख्तियार कर रहे हैं, अंग्रेज़ी वगैरह दूसरी चीज़ें, क्योंकि अरबी ज़बान जो है इसमें एक फ़न है रजाल, फ़न्नुर रजाल का, ठीक है, जिसमें कि रिवायत दर रिवायत, ये रावी दर रावी एक सिलसिला चलता है, और जहाँ से असल सोर्स तक पहुँचता है, और जबकि अंग्रेजी ज़बान वगैरह में ऐसा नहीं है। और अरबी ज़बान में क्या है कि हदीस है तो इमाम बुखारी ने किससे सुना, फिर उनके उस्ताद ने किससे सुना, चलते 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 अनस रज़ियल्लाहु अन्हु, फिर लास्ट में बात आती है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सिलसिला है अरबी ज़बान में रिवायत का, लेकिन और दूसरी ज़बान में नहीं है, तो लोग क्यों फिर मुझे छोड़ करके कोई दूसरी ज़बान अख्तियार कर रहे हैं। ये चीज़, ये शेर का मतलब हुआ। अयहजुरूनी कौमी, क्या मेरी कौम मुझे छोड़ करके इख्तियार कर लेगी, अफ़ल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उनको माफ़ करे, अफ़ल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उनको माफ़ करे। अयहजुरूनी कौमी, क्या मेरी कौम मुझे छोड़ करके इख्तियार कर लेगी, इला लुगतिन, एक ऐसी ज़बान, लम तत्तसिल बिरवाती, इत्तसल से होता मिलना, जो कि रावियों से नहीं मिला हुआ है, लम तत्तसिल बिरवाती, जो कि नहीं मिलता है रिवायत करने वालों से। समझ में आ रहा है? बोरिंग तो नहीं हो रही है? जल्दी जल्दी कर रहा हूँ तो नहीं, अच्छा है सर, ठीक है। ठीक है। अयहजुरूनी कौमी, असल चूंकि बहुत लंबे लंबे कसीदे हैं तो थोड़ा सा जल्दी करना पड़ता है। अयहजुरूनी कौमी अफ़ल्लाहु अन्हुम, क्या मेरी कौम मुझे छोड़ देगी, अल्लाह उनको माफ़ करे, छोड़ करके एक ऐसी ज़बान इख्तियार कर लेगी जिसमें रिवायत का सिलसिला नहीं है।
آگے کتنے شعر رہ گئے ہیں اور ہو گیا ماشاء اللہ. نہیں اور بھی اشعار ہیں اور بھی اشعار ہیں. اور بھی ہیں. سرت لوثة الإفرنج فيها كما سرى لعاب العفاء في مسيل فراتي. کس کو نیند آ رہی ہے بھائی؟ سوری میں نے ریکارڈنگ نہیں لگی تھی اس کا. پھر سے پچھلے شعر کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. سرت لوثة الافرنج فیہا کما سرا، انگریزوں کی حماقت اس میں جاری ہو گئی ہے ایسے ہی جیسے کہ لعاب الافائی فی مسیل فراتی، سانپ کا لعاب جاری ہو گیا ہے فرات نہر میں. فجاءت کثوب ضم 70 رقعۃ، اور یہ ہو گیا ہے اس کپڑے کی طرح جس کے اندر 70 پیوند ہوں. مشکلۃ الالوان مختلفات، الگ الگ رنگ کے. مشکلۃ الالوان الگ الگ رنگ کے. اب آگے جو ہے شاعر عربی زبان کچھ درخواست کر رہی ہے ان سے، رائٹر سے، ادبا سے، کہ دیکھو میں نے تو شکوہ کر دیا ہے لیکن تم ہی لوگ اپنے ہو اور شکوہ اپنوں ہی سے کیا جاتا ہے، تو اس لیے اب اے ادبا کی جماعت میں آپ لوگوں سے کچھ درخواست کر رہا ہوں. وہ درخواست یہ ہے کہ جو شکوہ ہوا معاف کیجئے. آپ جو ہے آپ ہی میرے اندر عربی زبان کے اندر زندگی کی ایک نئی روح پھونک سکتے ہیں. اگر آپ ان روح پھونک کر کے مجھے زندہ کر دیں تو ٹھیک ہے، تو میں زندہ رہوں گی، میرا بول بالا ہوگا. ورنہ اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر میں اس طرح سے مروں گا کہ میرا نام و نشان بھی باقی نہیں رہے گا. تو اب جو ہے یہ ان پورے شعر میں یہ ساری چیزیں کریں. الی معشر الکتاب والجمع حافل بسطت رجائی بعد بسط شکاتی. الی معشر الکتاب بسطت رجائی، یہاں پہ اس طرح سے ہے کاتبوں کی جماعت کی طرف. بسطت رجائی، بسطہ ایسے تو بسطن کا مطلب ہوتا ہے پھیلانا، رجائی امید. تو میں نے اپنی امید میں نے پھیلائی کاتبوں کی جماعت کی طرف. بعد بسط شکاتی، اپنے شکایت پھیلانے کے بعد. اور یہ کب پھیلایا؟ والجمع حافلون، جمع مطلب ہوتا ہے جماعت، حافلون مطلب بھرا ہوا. جبکہ وہ محفل بھری ہوئی ہے. تو اب شعر کا ترجمہ دیکھیں. الی معشر الکتاب والجمع حافل، میں کاتبوں کی جماعت سے اس وقت جب کہ محفل بھری ہوئی ہے. بسط تو رجائی، اپنی امید کی چادر میں نے پھیلا دیا. بعد بسط شکاتی، شکایت کا چادر پھیلانے کے بعد. شکایت کی چادر پھیلانے کے بعد. ٹھیک ہے. فإما حیات، اب میں نے ان کو پھیلا دیا تو اب کیا ہوگا؟ فإما حیات تبعث المیت فی البلاء وتنبت فی تلک الرموس رفاتی. تو اب کیا ہوگا؟ یا تو ایسی زندگی ملے گی تبعث المیت فی البلاء، جو کہ میت کو زندہ کر دے گی، فی البلاء بہت ہی اس میں بوسیدگی کی حالت میں بھی میت کو زندہ کر دے گی. وَتُنبِتُ فِي تِلْكَ الرُّمُوسِ، رموز کس کو بولتے ہیں؟ رموز بولتے ہیں قبر کو. رمسن کی جمع رموز، رمسن کی جمع رموز. اور ان قبروں میں رفاتی، میرا پرانا ٹکڑا، میری ہڈی ایک دم سے جگ جائے گی. نبتا یمبتو کا مطلب ہوتا ہے اگنا. تو رفات بولتے ہیں پرانا ٹکڑا مطلب ہڈی. تو میری ہڈی اگ جائے گی، یعنی کہ میری ہڈی زندہ ہو جائے گی. فإما حیات، تو اب یہ ہوگا کہ یا تو ایسی زندگی ملے گی جو کہ بوسیدگی کی حالت میں بھی میت کو زندہ کر دے گی. وَتَنبُتُ فِي تِلْكَ الرُّمُوسِ رُفَاتِ، اور ان قبروں میں میری ہڈی کے اندر زندگی آ جائے گی، اگ جائے گی، یعنی زندگی آ جائے گی.
وَإِمَّا مَمَاتٌ لَا قِيَامَةَ بَعْدَهُ، یا تو ایک ایسی موت آئے گی کہ جس کے بعد قیامت ہی نہیں ہوگی، یعنی کہ قیامت سے پہلے ہی موت آ جائے گی. مَمَاتٌ لَعَمْرِي لَمْ يُقَصْ بِمَمَاتِ، اور یہ موت ایسی ہوگی میری زندگی کی قسم، لم يقص بمماتی، کہ اس کو جو ہے کسی بھی موت سے کمپیریزن یعنی کہ موازنہ نہیں کیا جا سکتا ہے.